नाज़रीन मोहतरम, कुर्बे क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की वो खौफनाक निशानियाँ जो अगर आप अपनी ज़िंदगी में देख लें कि दुनिया अपने ख़ात्मे के करीब है। नाज़रीन, आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम आपको ऐसी ही क़यामत की उन खौफनाक निशानियों के बारे में बताएंगे जो क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान में रूनुमा होंगी। क़यामत एक ऐसी हकीकत है जिसके बारे में अल्लाह ने बार बार अपनी खलकत को आगाह किया है और हमारे आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बार बार अपनी उम्मत को इस दिन के बारे में बताया है। ये एक ऐसी हकीकत है कि जिस पर मुसलमान तो क्या काफिर भी, चाहे वो मुल्हिद ही क्यों ना हो, ये बात मानते हैं कि दुनिया एक दिन तबाह हो जाएगी और सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, चाहे वो ये सब कुछ साइंसी तौर पर पेशनगोई करके ही क्यों ना मानते हों कि सूरज का ईंधन जब ख़त्म हो जाएगा तो ज़मीन खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि सूरज की गर्मी ही इस दुनिया के निज़ाम को चला रही है। और उनका इस बात पर भी ईमान है कि दुनिया में आने वाली क़यामत से बचना नामुमकिन है, जो होकर रहेगा। नाज़रीन, आसमानी मज़ाहब को मानने वाले, जिसमें मुसलमान, यहूदी और ईसाई शामिल हैं, उनके ईमान का भी ये हिस्सा है कि क़यामत आएगी और दुनिया की बिसात को एक दिन लपेट दिया जाएगा और फिर सबका हिसाब भी होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हमारे प्यारे आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से मुतल्लिक कौन कौन सी पेशनगोइयाँ फरमा रखी हैं और इन पेशनगोइयों में अलामाते सुगरा में आने वाला आखिरी रमज़ानुल मुबारक किस तरह से बड़ी अहमियत का हामिल होगा। इस रमज़ानुल मुबारक में ऐसी कौन कौन सी निशानियों का ज़हूर होगा कि जिससे कोई शख्स भी बच नहीं पाएगा और इन निशानियों से पूरी दुनिया के लोगों पर क्या असरात मुरतब होंगे और इस रमज़ान में तमाम अलामात पूरी होने के बाद क्या कुछ ज़हूर पजीर होगा और दुनिया की क्या हालत होगी। और इस वीडियो में आपको इस बारे में भी आगाह करेंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी रमज़ानुल मुबारक में सब कुछ देख लेने के बाद एक साल का रिस्क ज़ख़ीरा करने का हुक्म क्यों दिया है। नाज़रीन, अगर हम अहादीस मुबारका का बगौर मुताला करें और क़यामत से मुतल्लिक अहादीस को बहुत अच्छी तरह से जांचें तो हमें अंदाज़ा होगा कि अलामात क़यामत तीन तरह की हैं। एक वो अलामात हैं जो क़यामत के आने से बहुत अरसा पहले ज़हूर पजीर होंगी और कुछ अलामात ऐसी हैं जो क़यामत के आने से कुछ अरसा पहले ज़हूर पजीर होंगी, जिनको अलामात सुगरा कहा जाता है। और इसके बाद ऐसी अलामात हैं जो बहुत बड़ी बड़ी अलामात होंगी जिसके फ़ौरन बाद क़यामत आकर रहेगी और इन अलामात को अलामात कुबरा कहा जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो का मौजू अलामात सुगरा की वो आखिरी अलामत है जिसके पूरा होने के बाद अलामात कुबरा का आगाज़ हो जाएगा। अलामात सुगरा की आखिरी अलामत यानी आखिरी रमज़ानुल मुबारक इस कदर खौफनाक होगा कि पूरी दुनिया दहल कर रह जाएगी। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत जब करीब होगी तो दुनिया भर में ज़लज़लों की कसरत हो जाएगी और तभी अलामात सुगरा की आखिरी अलामत यानी रमज़ानुल मुबारक के महीने का ज़हूर होगा, जिसके बाद अलामात कुबरा का आगाज़ हो जाएगा, जिसके बारे में हज़रत नईम बिन अम्माद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के एक साल पहले का रमज़ानुल मुबारक अपने आप में बहुत बड़ी निशानियाँ लिए हुए होगा। उस आखिरी रमज़ानुल मुबारक में एक ऐसी खौफनाक आवाज़ दुनिया भर के लोग सुनेंगे कि इसका असर पूरी दुनिया के लोगों पर होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस आवाज़ को सुनकर 70,000 लोग बेहोश हो जाएंगे और 70,000 लोग अंधे हो जाएंगे, 70,000 अफराद अपनी समात को खो देंगे और बहरे हो जाएंगे, 70,000 कुंवारी लड़कियां अपनी कुंवारियत ज़ाइल कर बैठेंगी और फिर उसके बाद सूरज ग्रहण होगा। तो तब तुम इस अलामत को पाओ तो अपने घरों में एक साल का रिस्क इकट्ठा करके ज़ख़ीरा कर लेना, क्योंकि इस रमज़ान के बाद दुनिया भर में जंगो जदल अपनी इंतहा को पहुंच जाएगा। ये सुनकर सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आवाज़ रमज़ान के किस हिस्से में आएगी?
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جمعہ کی رات ہوگی اور نصف رمضان ہوگا جب یہ آواز سنی جائے گی۔ اس آواز کے سننے کے بعد کچھ دن میں ہی سورج گرہن ہوگا۔ اس سورج گرہن کے بعد آسمان ستون کی طرح ایک نہایت روشن چیز ظاہر کرے گا کہ جس کو پوری دنیا کے لوگ دیکھیں گے، لیکن نہ تو اس روشنی کے مرکز کا پتہ چل پائے گا اور نہ ہی اس ہیبت ناک آواز کے بارے میں انسان جان پائیں گے کہ وہ آواز کہاں سے آئی ہے۔ اس آواز کے بعد ملک شام میں خون ریزی اور مسلمانوں کا قتل عام شروع ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ خراسان سے کالے جھنڈے بھی نکلیں گے، اور جب خراسان سے کالے جھنڈے نکل آئیں گے تو میری اولاد میں سے امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، جو تمام مسلمانوں سے مل کر کفار اور مشرکین کے ساتھ جہاد کریں گے۔ صحابہ نے سوال کیا کہ اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس آواز سے بچنے کے لیے مسلمانوں کو کیا کرنا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رات اللہ کے حضور سجدہ ریز ہونا اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کا طلبگار ہونا اور بلند آواز سے اللہ کا ذکر کرنا، اور جو شخص یہ کرے گا وہی شخص اس آواز کی ہیبت سے محفوظ رہے گا اور اس کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخری رمضان میں سنی جانے والی یہ ہیبت ناک آواز سے وہی لوگ محفوظ رہیں گے کہ جو با آواز بلند اللہ کا ذکر کریں گے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ساری دنیا کو پیدا کیا اور اس میں کسی بھی قسم کا کوئی نقص نہیں ہے۔ یعنی یہاں پر سبحان اللہ کے با آواز بلند ذکر کرنے پر بات ہو رہی ہے۔ ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں یہ بیان واضح ہے کہ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور قریب ہوگا تب ملک شام میں مسلمانوں پر جنگ مسلط کر دی جائے گی اور مسلمانوں کا خون پانی سے بھی زیادہ سستا ہو جائے گا۔ اسی وقت خراسان کے علاقے سے کالے جھنڈے نکلیں گے جو دمشق پہنچنے پر امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو جائیں گے۔ پھر ہر مومن اور مسلمان کہ جس کے دل میں ایمان ہوگا وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ مل کر مشرکین کے خلاف جہاد کرے گا۔ اس جنگ کے بعد اسلام پوری دنیا پر غالب ہو جائے گا اور دنیا کا کوئی بھی کچا یا پکا گھر ایسا نہیں ہوگا کہ جس میں اسلام داخل نہ ہوا ہوگا، اور پوری دنیا میں مسلمان ہی باقی رہیں گے۔ ان احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات واضح ہے کہ مسلمانوں کی عظمت کا یہ دور جو حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے شروع ہوگا یہ کئی سال تک جاری رہے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بحیثیت امتی پوری دنیا پر حکومت کریں گے۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام طبعی موت پا کر اللہ کے حضور پیش ہو جائیں گے، اور ان کے جانے کے بعد ایک بار پھر سے مسلمان اختلافات اور بدعت کا شکار ہو جائے گا۔ آہستہ آہستہ مسلمان ایک بار پھر بھٹکتے جائیں گے، اور اس کے بعد اللہ پوری دنیا میں ایک دھواں اور ہوا بھیجیں گے جو تمام دنیا کے مسلمانوں کو بیمار کر کے ان کو موت کی نیند سلا کر اللہ کے حضور پیش کر دے گی، اور پھر پوری دنیا میں اللہ کا نام لیوا کوئی نہ ہوگا اور اسلام اجنبی ہو جائے گا، اور اللہ کے نام کو جاننے والا کوئی نہ ہوگا، اور نسل انسانی کے یہ بچے کچھے بدبخت لوگ وہ ہوں گے کہ جن پر آخر کار قیامت قائم کر دی جائے گی۔